नाज़रीन, आज हम नहायत ही एक अहम मौजू जो सेहत के हवाले से है और जिसने बहुत सी दुनिया को, बहुत से लोगों को इस मर्ज़ में मुब्तला कर रखा है, यानी डायबिटीज़, यानी शुगर, कि शुगर का मर्ज़ टाइप 2 डायबिटीज़ जो बहुत से लोगों को लाहक हो जाता है और फिर वो उनकी ज़िंदगी अजीरन हो जाती है, उनकी नाड़ें सिकुड़ने लगती हैं, बॉडी अच्छी तरह सेहत में नहीं रहती, वीकनेस आने लगती। और बढ़ती उम्र में जब डायबिटीज़ पुरानी हो जाती हैं तो उसमें इवन आँखों पे असर होने लगता है, हड्डियाँ कमज़ोर होने लगती हैं, खून ही नहीं जब जाएगा तो सारी चीज़ें तो कमज़ोर होती जाएगी ना। हम इस मौजू पे उसका वन ऑफ द मेन रीज़न ऑफ टाइप 2 डायबिटीज़ वी विल डिस्कस मेजर कॉज एंड द रेमेडी, द रिलीफ, द क्योर which I can offer. We will discuss on that. ये हमारा जो ब्लड स्ट्रीम में ब्लड शुगर को रेगुलेट करने का अमल है, ये बेसिकली हमारे पेंक्रियास का। पेंक्रियास, as you can see on the chart, these are located in the abdomen. और इनका एक बहुत ज़रूरी अहम काम है, वो ये कि आप जो कुछ भी खाते पीते हैं उनको खून में इस तरह से बॉडी में जज़ब करते हैं, सेल्स के लिए खुराक बनाते हैं। उनका मेजर फंक्शन, बहुत ज़रूरी फंक्शन, कि वो बॉडी सेल्स के लिए उसको कन्वर्ट करते हैं, आपके फूड को बॉडी सेल्स के लिए खुराक की शक्ल। बेसिकली इनके दो फंक्शंस हैं, एक्सोक्राइन फंक्शंस, दैट इज़ कि वो आपकी डाइजेशन में जो आप खाना खाते हैं, जो कुछ भी आप खाते पीते हैं उसमें हेल्प करें एब्डोमेन की। और दूसरा एंडोक्राइन फंक्शन, दैट इज टू रेगुलेट ब्लड शुगर इन द ब्लड स्ट्रीम, जिससे अक्सर औकात टाइप 2 डायबिटीज आती है। जब तक इनका, अब इसके लिए दो चीज़ें मेन समझने की ज़रूरत है। पहली बात तो नहायत आसान है, शायद आप डेफिनेटली जानते होंगे, वो ये कि जब तक ये जो हाजमे के बाद खून डाइजेस्ट होता है उसमें पख ना लगे इंसुलिन की जो पेंक्रियास प्रोड्यूस करते हैं, उस तक वो बॉडी एब्जॉर्ब नहीं करती। एब्जॉर्ब अपने आप में नहीं करती, ना हड्डियाँ, ना आपका गोश्त और ना दूसरे जिस्म के हिस्से। और दूसरी जो मेन वजह, वन ऑफ द मेजर रीज़न ऑफ दिस डिजीज़, जो कि आप शायद ना जानते हों, उसके बारे में मैं थोड़ी सी पहले वजाहत कर दूं कि हमारा सिस्टम काम कैसे करता है। दैट इज़, हमारा सिस्टम इस तरह काम करता है कि नर्वस सिस्टम के बेसिकली, एज यू कैन सी ऑन द चार्ट, देयर आर 3 पार्ट्स ऑफ द नर्वस सिस्टम। ब्रेन बीइंग द हेड ऑफ द बॉडी, स्पाइनल कॉर्ड, जहाँ से तमाम तर रिफ्लेक्सेस पूरी बॉडी में जाती हैं। रिफ्लेक्सेस इन ए वे कि जो कुछ आप 5 सेंसेस की मदद से देखते, सुनते या काम काज करते हैं, और हमारी बॉडी में कैसे मुंतकिल होते हैं न्यूरॉन्स के ज़रिए, जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड में है मौजूद, और अगर आप ओवरऑल बॉडी में गिने जाएं दिमाग शामिल तो 1 बिलियन के करीब बनते हैं। वो उन न्यूरॉन्स की मदद से, स्पाइनल कॉर्ड से, ये मुख्तलिफ चीज़ें जो है दिमाग तक मुंतकिल हो जाती हैं। जब ये रिफ्लेक्सेस और नर्वस सिस्टम का मेन हिस्सा, वन ऑफ द मेजर पार्ट, दैट इज स्पाइनल कॉर्ड, तो इसमें जब कमज़ोरी आने लगी, कमज़ोरी क्यों आने लगती है? कि ये 7 चीज़ों से बनी है, यू मस्ट बी नोइंग इट। कैल्शियम, विटामिन डी, मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, कॉपर एंड फ्लोराइड आप खुराक से लेते हैं, और जब इनमें अब्जॉर्प्शन की कमी होने लगती है, लेट से बढ़ती उम्र के असरात के साथ या कुछ चीज़ों के रिएक्ट ना करने की वजह से, लेट से विटामिन डी के बगैर कैल्शियम भी आपकी जज़ब नहीं हो पाती, और हमारी आदत जो लाइफस्टाइल चेंजेस आ चुकी हैं, बच्चों में भी, बूढ़ों में भी, पहले बुढ़ापे की ये बीमारी थी, अब जवानों में भी, नौजवानों में भी शिफ्ट हो गई है कि हम धूप में निकलना पसंद ही नहीं करते, और स्पेशली सुबह और शाम की धूप में जिसमें अब्जॉर्प्शन ज़्यादा हो। तो जब ये रिएक्शन नहीं हो पाता, स्पाइनल कॉर्ड में वीकनेस आने लगती हैं, तो उस सूरत में अगर ये T7 thoracic का वर्टेब्रा, ये सारे वर्टेब्रास 24 वर्टेब्रास इन टोटल, बिसाइड सैक्रम एंड कॉक्सिक वर्टेब्रास जो फिक्स वर्टेब्रास हैं, इनके दरमियान में डिस्क होती हैं।
اور ان سے ایڈجائننگ بلڈ ویسلز بھی ان کے نزدیک سے گزر. جب اس میں فلکچویشن آنے لگتی ہے، اب آپ یہ تو بات سمجھتے ہیں نا کہ ہمارے سارے اعضاء کی، جسمانی اعضاء، چاہے آنکھیں ہوں، چاہے دماغ ہو، چاہے ہمارا دل ہو، جو بھی چیز ہو، ٹانگیں ہوں، ان سب کی ان پٹ جو ہے، ان کو خوراک جو چاہیے وہ خون کے راستے شفٹ ہوتی ہے، اور جو ان کے کام ہیں وہ مختلف ہیں. لیٹ سے پینکریاس کا کام انسولین بنانا ہے، ون آف دا مین فنکشن، اینڈوکرائن فنکشن جو میں نے کہا. اور اسی طرح دوسرے اعضاء جو ہیں ان کے مختلف کام ہیں، لیکن ان پٹ سب کی سب آکسیجنیٹڈ بلڈ ہے جو ہمارے بلڈ میں شامل خوراک کی صورت میں ہم کرتے ہیں. اور دل دھڑکتا ہے جو 1,03,680 دفعہ، تو ہیڈ ٹو ٹو، پاؤں کے انگوٹھے سے لے کے سر تک سب حصوں میں آکسیجنیٹڈ بلڈ جاتا ہے. جہاں کہیں پہ یہ نہیں جا پائے گا وہاں پرابلم آنا شروع ہو جائے گا. تو میں گزارش کر رہا تھا کہ جب یہ پرابلم یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ ہماری اسپائنل کارڈ میں ڈیجنریٹو چینجز آنے لگتی ہیں، تو ان کے فاصلے سکڑنے اور بڑھنے لگتے ہیں، جو درمیان میں ہر ورٹیبراز کے درمیان میں فاصلے ہیں. ورٹیبراز ہمارے ویک ہونے لگتے ہیں جب یہ چیزیں، جو ساتوں چیزیں میں نے مینشن کی ہیں، جذب نہیں ہو پاتی. جب یہ جذب نہیں ہو پاتی تو وہ ورٹیبراز، ہڈیاں ہماری ساری کی ساری ویک ہونے لگتی ہیں. جب ویک ہونے لگتی ہیں تو نروز کے کھچاؤ کی وجہ سے، جو اسپائنل نروز نکل رہی ہیں نروس سسٹم کا تیسرا مین حصہ، تو ان میں کھچاؤ کی وجہ سے سبلکسیشن آ جاتی ہے، ڈسک بلج آ جاتی ہے، ڈسک پروٹروژن آ جاتی ہے، ڈسک سلپ آ جاتی ہے، اور فیو کیسز ڈسک ہرنیشن آ جاتی ہے، جس سے ایڈجوائننگ بلڈ ویسل کے کمپریس ہونے سے مختلف اعضاء میں ہمارا بلڈ پوری طرح نہیں پہنچ پاتا. تو ان سب کی جیسے خوراک آکسیجنیٹڈ بلڈ ہے، اگر یہ T7 تھوریسک کا ورٹیبرا T7 سے اگر یہ دب جائے، یہی ڈسک بلج یا ڈسک پروٹروژن ہو جائے، یا اس میں کمپریشن آ جائے کسی وجہ سے، یا دباؤ آ جائے، تو ظاہر ہے کہ اس سے پینکریاس کو جو آکسیجنیٹڈ بلڈ جانا ہے وہ کم ہو جائے گا. از اٹ سو اور ناٹ؟ اگر وہ کم ہو جائے تو کیا ہوگا؟ پینکریاس نے اپنی خوراک لینی ہے اور اس کی مدد سے فنکشن کرنا ہے، اور اس کی مدد سے فنکشن انہوں نے کیا کرنا ہے؟ جو دو فنکشن میں نے مین بتائے ہیں آپ کو، ہیلپ ان ڈائجیشن اینڈ بلڈ اسٹریم میں ڈائبٹیز اور شوگر کو ریگولیٹ کرنا. تو اس سے فرق آ جاتا ہے، انسولین کم بننی شروع ہو جاتی ہے. جب انسولین کم بننی شروع ہو جاتی ہے تو اس صورت میں آپ باہر سے انسولین اس کو ٹیبلٹس کی شکل میں یا انجیکشن کی شکل میں انسولین دینے لگتے ہیں، انسٹیڈ آف کریکٹنگ the main root cause of the problem, that is compression in T7. اگر ادھر سے یہ کمپریشن دور نہیں ہوگی تو آہستہ آہستہ بلڈ کم ہوتا جائے گا جب پینکریاس کو، اور وہ اس کا فنکشن بھی کم ہوتا جائے گا، وہ اپنا کام کم کرنے لگیں گے اور انسولین کم سے کم بنانے لگیں گے. جب لگاتار کچھ عرصے تک یہ نہیں کمپریشن دور ہوگی تو آہستہ آہستہ پینکریاس ویک ہونے لگیں گے. اگر ابتدا میں آپ کمپریشن دور کرا لیتے ہیں وہاں سے T7 سے، تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ جو پینکریاس ہیں ان کو جب ان پٹ بلڈ آکسیجنیٹڈ ملے گی تو اپنا کام پوری تسلی سے کرنے لگیں گے اور پراپر انسولین بنانے لگیں گے. لیکن جب اوور اے پیریڈ آف ٹائم اس کو نہیں ملے گی تو اس سے پینکریاس ویک ہونے لگتے ہیں، ویک ہو جاتے ہیں، اور آہستہ آہستہ بہت ویک ہو جاتے ہیں اگر، تو اس صورت میں نہ ہونے کے برابر یا بہت کم انسولین بنا پائیں گے. تو آپ باہر سے اگر انسولین دیتے رہیں گے، بلڈ میں داخل کرتے رہیں گے ٹیبلٹس کی شکل میں یا انجیکشن کی شکل میں، تو آپ کا جسم تو ابزارب کرنے لگے گا باڈی کا، لیکن جو مین روٹ کاز ہے وہ وہیں کا وہیں رہے گا. اور الٹیمیٹلی اگر یہ زیادہ تر ڈائبٹیز بہت دیر تک رہیں، HbA1c آپ کا بڑھ جاتا ہے اور اس سے آپ کے جسم سارا کمزور ہو جاتا ہے، نرو سکڑنے لگتی ہیں، آپ کی آنکھوں کی چمک جاتی رہتی ہے کیونکہ آکسیجنیٹڈ بلڈ یا ایبزارپشن کم ہو جاتی ہے. اسی طرح آپ کا جسم کمزور رہنے لگتا ہے. اور میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو ڈائبٹیز کے ٹورڈز دا اینڈ آف جب بہت زیادہ کمزوری آ جاتی ہے تو ان کے ہاتھ پاؤں بھی سن رہنے لگتے ہیں اور کاٹنے تک پہ پہنچ جاتے ہیں، ایمپوٹیشن تک میں. تو ایک چھوٹی سی بیماری وہ کہتے ہیں کہ نپ دا ایول ان دا بڈ، کہ شروع میں اگر آپ اس کمپریشن کو دور کر لیں تو یہ نہایت آسانی سے دور ہو جاتی ہے، اور آپ کا یہ انتہائی امپورٹنٹ آرگن
पूरी तरह काम करने लगता है, यानी पूरी तरह इंसुलिन बनाने लगता है और आपको बाहर से इंसुलिन देने की ज़रूरत नहीं रहती। तो नाज़रीन, इस मर्ज़ का इलाज हम कायरोप्रैक्टर, दैट इज़ इब्तिदा में अगर हो तो कंप्रेशन का इलाज, व्हाट आई एम सेइंग इज कंप्रेशन का इलाज, इसको दूर करने के लिए ताकि वो प्रॉपर टू अनेबल पेंक्रियाज टू मेक प्रॉपर इंसुलिन, उसको करने के लिए हम कायरोप्रैक्टर बगैर मेडिसिन और बगैर सर्जरी के इसका ट्रीटमेंट करते हैं। नाउ स्टे विद मी, आई विल जस्ट शो इट टू यू हाउ वी करेक्ट इट एंड क्योर इट। वी रिमूव दिस कंप्रेशन टू अनेबल पेंक्रियाज टू फंक्शन इट प्रॉपरली। तो नाजरीन, इस डेमोस्ट्रेशन के बाद जावेद मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ताला आपका निगहबान हो, हमेशा सेहतमंद रखे, आप और आपके अहले खाना सेहतमंद रखें। जावेद मिर्ज़ा इजाज़त चाहता है। अल्लाह हाफ़िज़।